कर, आवाज नहीं आ रही, बहुत ठंडे बैठे, बोलो हमारे नबी से बढ़कर। पूरा मजमा साथ में कहेगा, हमारे आका से बढ़कर बोलो न कोई आका नहीं, हमारे नबी से बढ़कर बोलो न कोई नबी नहीं, हमारे पैगंबर से बढ़कर अल्लाह की कसम कोई पैगंबर नहीं, हमारे नबी वो नबी उंगली मुबारक आसमान की तरफ उठे तो कभी चांद के दो टुकड़े हो जावे, बोलो सुभान अल्लाह। कभी वही उंगली आसमान की तरफ उठे, डूबा हुआ सूरज भी वापस आ जाए, बोलो सुभान अल्लाह। कभी वही उंगली जमीन पर रहे, हर उंगली से पानी का चश्मा बहना शुरू हो जाए, बोलो सुभान अल्लाह। हमारे नबी से बढ़कर अल्लाह की कसम बोलो कोई नबी। अब मेरी बात की तरफ ध्यान देना, हमारे नबी की शान कैसी मालूम है? एक मर्तबा ये जो मक्का के जो बड़े बड़े कुफ्फार मक्का, जो बड़े बड़े चौधरी और वडील समझे जाते थे, एक दिन इनकी मीटिंग बैठी। मीटिंग में ये तय हुआ कि मोहम्मद के साथ क्या मामला किया जाए, बोलो सल्लल्लाहु। अब मीटिंग में अलग अलग बातें हो रही है। अरे कोई यहाँ तक बातें कर रहा है कि नाऊज़ु बिल्लाह मोहम्मद को कत्ल कर दिया जाए, तो कोई कहता है कि मोहम्मद बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको जेल में भेज दिया जाए, तो कोई कहता है नहीं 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 इनको मक्के से निकाल दिया जाए। कुरान करीम में 90 पारे में इनकी मीटिंग का जिक्र आया। अल्लाह ने फरमाया वइज़ यमकुरु बिकल्लज़ीना कफ़रू लियुस्बितूका औ यक़्तुलूका औ युख़रिजूक। अलग अलग लोग मीटिंग में मशवरे दे रहे, लेकिन अल्लाह ने कितने प्यार से फरमाया मेरे महबूब वहाँ मीटिंग हो रही है, फिक्र करने की जरूरत नहीं है। ये जमीन पर प्लानिंग करते हैं, हम आसमान पर प्लानिंग करते हैं। अल्लाह ने क्या फरमाया वयमकुरून वयमकुरुल्लाहु वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह फरमाते ये जमीन पर प्लानिंग करेंगे, हम कहाँ पर करेंगे? और चलो मीटिंग हो रही, मीटिंग में आखिर में एक बात अजीब आई। हाँ एक बात अजीब आई, एक बूढ़े आदमी ने जो मक्का के बड़े आदमी थे कहा कि मेरा ख्याल है इन पर जादू हो गया है, यानी हमारे नबी पर क्या हो गया है? जादू हो गया। या तो कोई जिन्नात ने इनको पकड़ लिया है, या तो इनका दिमाग जो है ना वो सही नहीं है, या तो ये शायर और नजूमी है, कोई ना कोई प्रॉब्लम मतलब दिमाग का है, या शायर नजूमी है, या तो जिन्नात ने इनको पकड़ लिया है, या जादू हो गया है, जिसको अल्लाह ने बताया कि मेरे नबी पर ऐसा कुछ हुआ। अल्लाह ने फरमाया, पढ़ो ना, फज़क्किर फमा अंत बिनिअमति रब्बिक बिकाहिनिन वला मजनून अम यक़ूलून शाइर नतरब्बसु बिही रैबल मनून। तो एक आदमी ने ये मशवरा दिया, तो कहा कि फिर अगर जादू हो गया है, जिन्नत हो गया है, तो किसको बुलाना चाहिए? तो कहा यहाँ से दूर, यानी मक्का से दूर एक कबीला, बोलो कबीला बनु आमिर, पूरा मजमा बोलेगा कबीला, आवाज़ नहीं आ रही, बोलो कबीला। हाँ कहा वहाँ एक आदमी रहता है, लंबा चौड़ा हट्टा कट्टा अबजोपति आदमी है, और वो यूँ चुटकियों में जिन्नत को भगाता है, चुटकियों में जादू को फटाक करके ख़त्म करता है। अगर किसी को नजरे हुम्मा है, मस्से जिन है, बंदिश है, या कोई भी है, वो कबीला बनु आमिर, और वो दवा भी देते, अगर किसी का दिमाग सही नहीं तो दवा भी देते। तो सबने कहा फिर उन्हीं को बुला लो भाई, यहाँ मक्के से थोड़ा दूर कबीला, बोलो कौन सा कबीला? कबीला बनू। तो वहाँ से वो हट्टे कट्टे आदमी को बुला लो। तो जो बूढ़े आदमी थे ना, कहा वो आ तो जाएंगे, क्या फीस बहुत भारी है। तो वो सब मक्का के बड़े बड़े थे, कहा मक्का के वडील है, हमारे पास दीनार भी है, सोने के टुकड़े भी है, हमारे पास दिरहम भी है, एक बड़ा ठेला तैयार करो, आवे तो दे दो भाई, ठेले के ठेले लेके जावे चले, लेकिन एक बार मोहम्मद का इलाज तो हो जावे, क्योंकि हमारे बीवी बच्चे सब इस्लाम में दाखिल हो रहे, हमारे बुतों की तौहीन हो रही है। तो कहा कि ठीक है, वहाँ जाके दावत दी। वो तो तैयारी से कबीला बनु आमिर वाले, वो जो बड़े लंबे चौड़े, कहा कल मैं आ जाऊँगा, लेकिन वो तैयार रखना। क्या? हाँ पहले पैसा बाद में काम। तो उन्होंने कहा कि हाँ आप आ तो जाना, लेकिन हम आपके साथ में नहीं आएंगे, हम एक पहाड़ी के पीछे रहेंगे, आप अकेले आ जाना और हम आपको मिलेंगे, आपकी जो फीस है वो दे देंगे और पता बता देंगे। तो कहा ठीक है। अब दूसरे दिन सुबह सुबह में ऊँट के ऊपर है, शानदार अरबी ऊँट, और उसके ऊपर है खूबसूरत लंबे चौड़े हट्टे कट्टे कबीले बनु आमिर के वो शख्स, वो आ रहे। जैसे वो आए तो ये लोग तो पहाड़ के पीछे थे, सब आए और हाँ इतना बड़ा ठेला यूँ दे दिया, दीनार और दिरहम का बना हुआ। उन्होंने भी ठेला ले लिया। कहाँ है? मोहम्मद का है। कहा बस अब भी काबे के पास बैठे, जाओ काबे के पास बैठे। तो ये गए, ये सब तो पहाड़ी के पीछे छुप गए।
یہ قبیلہ بنو عامر والے بڑے بڑے جو تھے ہٹے کٹے گئے, سیدھے ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے, اپنے اونٹ کو ایک طرف رکھا اور آ کر سیدھے ہمارے نبی کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور کہا انت محمد, آپ محمد ہو؟ تو ہمارے نبی اس وقت دعا میں مشغول تھے, یوں کر کے دیکھا, کہا میں محمد ہوں, آنکھوں میں آنسو تھے, کہا میں محمد ہوں. تو انہوں نے کہا چلو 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 تیار ہو جاؤ, علاج کرنا ہے, تمہارے اوپر جادو ہے, تمہارے اوپر جنات ہے, تمہارا دماغی پرابلم ہے, کیا ہے وہ مجھے بتاؤ کہ تم کو ہے کیا. تو ہمارے نبی نے ان کی طرف دیکھ کر کہا لیس فی شیء, کچھ نہیں ہے میرے کو, نہ جنات نہ اور تھا کچھ ہمارے نبی کو, کہا جادو جنات نظر بندش یہ دماغی پرابلم میں نہیں, کچھ بھی نہیں ہے. کہا سارا مکہ کہتا ہے یا تو تم کو جادو کا پرابلم ہے, یا جنات کا پرابلم ہے, یا دماغ کا پرابلم ہے, یا تم شاعر ہو, یا تم نجومی ہو, یا تم مجنون ہو, سارا مکہ کہتا اور تم کہتے ہو کہ مجھے کچھ نہیں. ہمارے نبی نے فرمایا ہاں سارا مکہ کو جو کہنا ہے کہنے دو, میں تو ایک ہی بات کہتا ہوں, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, میں اللہ کا نبی ہوں, میں اللہ کا پیغمبر ہوں, میں اللہ کا رسول ہوں, اور قرآن مجھ پر آتا ہے اور جبرائیل میرے پاس آتے. بس وہ قبیلہ بنو عامر والا کہا یہی تو جادو ہے, کیونکہ تم کلمہ پڑھتے ہو, وہ کلمہ ہم نہیں پڑھتے, اور تم کہتے ہو کہ تمہارے پاس جبرائیل آتے ہیں تو جبرائیل کو تم ہی ملے, ہم میں کوئی نہیں ملا, اور قرآن بھی تمہارے اوپر آیا, ہمارے اوپر قرآن نہیں اترا, اور اللہ نے نبی پیغمبر رسول بنایا تو آپ کو بنایا, باقی ہم کو کسی کو نہیں بنایا. کہا چلو یہی جادو ہے, علاج کے لیے تیار ہو جاؤ, یہ جادو ہے, یہ دماغی پرابلم ہے, جادو ہے. ہمارے نبی ساتھ میں فرمایا علاج بعد میں کریں گے, پہلے تم میرے ساتھ چلو. یہ کہہ کر ہمارے نبی نے ان کا ہاتھ پکڑا, وہ بھی ساتھ ساتھ میں چلنے لگے. وہ سوچنے لگے کہاں لے کے جا رہے. ہمارے نبی کھلے میدان میں لے گئے جہاں سامنے بہت سارے درخت تھے. ہمارے نبی نے فرمایا بڑے عامل ہو نا تم, جادو جنات کے اسپیشلسٹ ہو. کہاں؟ کہا وہ درخت سامنے, اس کو بلاؤ, اس کو بولو ادھر آ جا. تو یہ غصے ہو گئے, کہا میں جنات کا علاج کرتا ہوں, جادو کا علاج کرتا ہوں, میں دماغ کا علاج کرتا ہوں, میں وہ درخت کو کیسے بلاؤں گا؟ اور کہا کوئی نہیں بلا سکتا. ہمارے نبی نے فرمایا تو نہیں بلا سکتا, میں میرے اللہ کے حکم سے بلا سکتا ہوں. بولو سبحان اللہ, سب کہنا سبحان اللہ. ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس درخت کی طرف اشارہ کیا اور فرمایا یا شجر ادن منی باذن اللہ. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی مبارک سے اشارہ کیا, اے درخت میرے اللہ کے حکم سے میرے پاس آ جا. حدیث پاک میں لکھا درخت اپنی جگہ سے باہر اکھڑ گیا. بولو سبحان اللہ. اور جیسے اونٹ ریگستان میں چلتا ویسے دھیرے دھیرے چلتے چلتے آیا. اور میرے پیاروں صرف درخت آیا نہیں, بولو درخت آیا نہیں, قریب آیا. جیسے ایک انسان سجدہ کرتا, درخت نے بھی ہمارے نبی کو سجدہ کر لیا. بولو درخت سیدھے سجدے میں. پھر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اٹھو, تو درخت اٹھا. پھر ہمارے نبی نے فرمایا جاؤ واپس جہاں سے آئے تھے وہاں چلے جاؤ. سارے لوگ دیکھنے والے کہتے درخت اپنی جگہ سے اٹھ کے جانے لگا, اور جس جگہ سے اکھڑ کے آیا تھا وہیں جا کر بیٹھ گیا. اب یہ سب تو ہوا, ہمارے نبی ان کی طرف دیکھے, کون وہ قبیلہ, ان کی طرف دیکھے تو رو رہے اور ان کی داڑھی تھی ماشاءاللہ بڑی, پوری داڑھی آنسو سے. تو ہمارے نبی نے کہا کیا ہوا؟ کہا مجھے کلمہ پڑھا دو. بولو سبحان اللہ. کہا مجھے کلمہ. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ تو پڑھا دیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. بولو صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے نبی نے فرمایا کیوں ایمان کیوں قبول کر لیا؟ تو اس نے کہا میں بہت پڑھا لکھا آدمی ہوں, عبرانی زبان, یونانی زبان, سریانی زبان, عربی زبان, میں سب کا ایک دم زبردست پروفیسر ہوں, بہت پڑھا ہوں. اور میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ جادوگر اپنے جادو سے درخت کو بلاتا ہے اور درخت کو واپس بھیجتا ہے, اور نبی بھی بلاتا ہے درخت کو اور نبی بھی بھیجتا ہے. مگر اللہ کی قسم اگر درخت سجدہ کرے گا تو نبی کو کرے گا, نبی کے علاوہ کسی کو نہیں کرے گا. آپ نے درخت بلایا وہ کمال نہیں تھا, آپ نے درخت کو بھیجا وہ کمال نہیں تھا, لیکن درختوں کے بارے میں اللہ کا طریقہ ہے, ساری کتابوں میں ہے. یہ سجدہ کریں گے تو نبی کو کریں گے, نبی کے سوا کسی کو نہیں کریں گے. اور یہ درخت نے آپ کو سجدہ کیا, میں نے ایمان قبول کر لیا. ارے میرے پیاروں, یہ سننے کے بعد ہمارے نبی نے کہا میرے گلے لگ جاؤ. وہ کیا منظر ہوگا, وہ نبی کے گلے لگے. پھر بڑے پیار محبت کے ساتھ کعبے کے پاس آئے. ہمارے نبی نے فرمایا دیکھو وہاں وضو کر لو, میرا تو وضو ہے, آپ وضو کر لو. میں وضو کا طریقہ بتاتا, 2 رکعت نماز پڑھ لو, اللہ نے آپ کو جہنم سے بچا لیا, اللہ نے آپ کو جہنم سے بچا لیا. میں بھی 2 رکعت نماز پڑھوں گا, اللہ نے میرے
उम्मती को हिदायत दे दी, 2 रकात नमाज पढ़ी, फिर बहुत देर तक कुरान पाक की तिलावत हुई। जब जाने का वक्त हुआ तो हमारे नबी ने फरमाया, एक बात बताओ, तुम जब कलमा पढ़ रहे थे ना, जिब्राइल कहते थे कि अल्लाह ने आपके लिए जन्नत का दरवाज़ा खोल दिया है। और फिर तो आपने मेरी मुलाकात की। वो जब जाने लगे ना तो वहाँ से तो अलग हुए, वो सब पहाड़ी के पीछे थे, अरे सब के सब बाहर आए और आकर कहने लगे, ए क्या हुआ? अरे हम तो इलाज के लिए भेजे थे। तो इन्होंने जोर से कहा, मक्का वालों यही तो गलती हुई कि मैं समझा कि वो पेशेंट है और मैं डॉक्टर हूँ। वहाँ जाके पता चला मरीज मैं था, डॉक्टर तो वही थे। उन्होंने मेरा इलाज कर दिया। तो कहा हमारी फीस क्या? तो वो जो ठेला था ना, ये उठा के पहाड़ी के पीछे फेंका, ले लो तुम्हारी फीस जो भी है, इसके बदले अल्लाह ने मुझे जन्नत अता फरमा दी है। मेरे दोस्तों, ऐसे प्यारे नबी हमको मिले, हमने क्या किया उस नबी के साथ? हमको नबी का चेहरा तक नहीं पसंद आया। हाँ, एक कुत्ते के अंदर वफादारी होती है, लेकिन हमारे अंदर वफादारी नबी के चेहरे के मामले में भी नहीं है। भाई नबी की, आप लोग नाराज़ मत हो, सीधा बोलो, नबी के चेहरे पे दाढ़ी थी या नहीं थी? तेरे पूरा मजमा बोले थी कि नहीं थी? थी। तो आज से इरादा करते हो इंशाअल्लाह। बल्कि मैं तो एक बात कहता हूँ कि ये इरादा करो, पहला